खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरआन वअल्लमह। तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। लाम या ज़बर लाई, सीन ज़बर सा, लाइसा, लाइसा, बा या ज़बर बाई, नून ज़बरना, बाइना, बाइना, आइन ज़बर आ, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, आज़ा, आज़ा, बा दो ज़बर बन, आज़ाबन, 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 मीम ज़बर मा, ता अलिफ ज़बर ता, माता, आइन दो ज़बर अन, मताअन, मताअन, तो ज़बर तो, गईन खड़ा ज़बर गौ, तग़ा, तग़ा, शीन ज़बर शाह, काफ वाव पेश कू, शाकू, शाकू, रा दो ज़बरन, शाकूरन, शाकूरन, लाइसा, लाइसा, बाइना, बाइना, आज़ाबन, आज़ाबन, मताअन, मताअन, तग़ा, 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 शाकूरन, शाकूरन, गईन ज़बर गौ, फा वाव पेश फू, गफू, गफू, रा दो ज़बर रन, गफूरन, गफूरन, दाल अलिफ ज़बर दा, वाव उल्टा पेश वू, दावू, दावू, दाल ज़बर दा,
داوود داوود خا واو زبر خو فا دو زیر فن خوف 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 یا واو زبر جو میم دو زیر من يوم يوم قاف يا زير قي لام زبر لا قيل قيل حا يا زير حي حي لام زبر لا حيلة حيلة غفورا غفورا داوود داوود خوف خوف يوم يوم قيل قيل حيلة حيلة ليس ليس بين بين عذابا عذابا متاعا متاعا طغى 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 شكورا شكورا غفورا غفورا داوود داوود خوف خوف يوم يوم قيل قيل حيلة حيلة